जिसकी तरफ बुलाते हो, उसको जब देखा जाए उसका सर भी नंगा होता है, उसके कदम भी नंगे होते हैं, उसका जिस्म भी नंगा होता है। और अगर पूछ लो आपने इस हजरत को पकड़ा है, ये तो बिल्कुल ही नंगा है, कहते यही तो थोड़ी अखा वेखण के काबिल नहीं है। मारफत की गल है, पहुंची सरकार ने इन्हों कुछ नहीं कहना। मैंने अपने गांव में देखा, अपने गांव में देखा एक पीर साहब, उसकी बड़ी दुनिया मुरीद, और वल्ला जब वो चलता था उसके पीछे 10-15 कुत्ते चलते थे। मस्जिद में खड़े होकर बता रहा हूं, उसके पीछे कुत्ते चलते थे। कहा ये कैसा पीर है? कहा आपको क्या पता, एक कुत्ता वाली सरकार है, कुत्तों वाली सरकार, कोई घोड़े वाली सरकार, कोई बिल्लियों वाली सरकार। एक पीर साहब के पास वो कचरे में जो बैठता था तो कौवे बहुत बैठते थे जी, ये क्या है? यही तो आपको समझ, एक कावा वाली सरकार है। एक अपने जिस्म के साथ कपड़े नहीं पहनता था, लीरे टाकिए थोड़े थोड़े कपड़े पहनता था, कपड़े बांध लेता था, ये क्या है? ये चादर वाली सरकार है। ये सब सरकारें झूठी हैं, सच्ची सरकार मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसकी खुशबू है ये आलम। साहबी कहते हैं ना मुश्क में, ना अंबर में, ना कायनात की किसी चीज में वो खुशबू जो जस्दे मोहम्मद रसूलुल्लाह में थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वसलाम, सही मुस्लिम में है, सैयदना अनस कहते हैं हमारे घर आए, कैलूला करने लग गए, लेट गए थोड़ी देर के लिए, आपके माथे मुबारक पर जिसमें अथर पर पसीना आ गया। अनस कहते हैं मेरी वालदा छोटी सी शीशी उठा के ले आई, दौड़ती गई शीशी ले आई, और इमामुल अंबिया के पसीने को उस शीशी के अंदर बंद करने लग गई, डालने लग गई। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आंखें खुल गई, पूछा अनस की माँ ये क्या कर रही है? कहा आका आपका पसीना इकट्ठा कर रही हूं। क्या नसीब तेरे या अनस रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा, क्या नसीब तेरी वालदा के इमामुल अंबिया का मुबारक पसीना तुम्हारे नसीब में आया। अल्लाह हमारी गुनाहगार आंखों ने इस दुनिया में अपने हबीब की ज़ियारत नहीं की। अल्लाह तेरे घर में बैठ के तुझसे दुआ करते हैं, रब्बा हशर के मैदान में हमें हमारे हबीब के साथ जन्नत में दाखिल फरमाना। कहा ये क्या कर रही हो? आका आपका पसीना अपनी खुशबू की शीशी में डाल रही हूं। क्यों? कायनात की सारी खुशबुओं में वो खुशबू नहीं है जो सिर्फ आपके पसीने में खुशबू है। इमामुल अंबिया हम गरीब लोग ईद के मौके पर आपका पसीना लगा के खुशबू लगा लेते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमने जिसको इमाम माना है आंखें बंद करके नहीं माना, हमने जिसको इमाम माना है, हमने जिसको कायद माना है, दादा अबू ने नहीं कहा था, मौलवी साहब ने नहीं कहा था, हमने जिसको माना है जरा उसकी शान तो सुनो, फिर जिसकी तरफ तुम बुलाते हो उसको जरा तौल कर तो देखो। ये हस्ती क्या कायनात की कोई हस्ती इसके बराबर है? बस्तियों की बात करते हो, कायनात की सारी बस्तियां एक तरफ हो और मोहम्मद करीम का मक्का और मदीना एक तरफ हो, कोई बस्ती उसके बराबर? जिस हस्ती को हमने अपना बड़ा माना धरती पे उस जैसी ना हस्ती है ना उस जैसी बस्तियों में से कोई बस्ती है। नामे नामी इसमें गरामी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमामुल अंबिया आपकी शान नबुव्वत से पहले की शान अपने दिल में बिठाइए, खुश हो जाइए। मुबारक हो उसको जिसने मोहम्मद करीम को इमाम आजम मान लिया, खुशखबरी है उसके लिए जिसने चेहरा बनाया तो मोहम्मदी, नमाज पढ़ी तो मोहम्मदी, तलाक के मसले आए तो मोहम्मदी, निकाह का माजरा आया तो मोहम्मदी, हज का सीजन आया तो मोहम्मदी, रोजों के दिन आए तो मोहम्मदी। जो रंगे मोहम्मद में रंग गया, रब की कसम ये धरती भी उसके लिए है और क्यामत भी उसके लिए है। ना वो इस धरती में जलील हो सकता है ना वो हशर में जलील हो सकता। शर्त क्या है? वो मोहम्मदी बनने में सच्चा हो, वो वफाए मोहम्मद में सच्चा हो, वो इमामुल अंबिया की मोहब्बत में सच्चा हो, तो फिर
سن لیجئے آقا ہی فرماتے ہیں من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی كان معي في الجنہ, جو محمد کریم کی سنت سے محبت کرتا ہے, سنت کے مطابق نماز پڑھنے والو, سنت کے مطابق چہرہ بنانے والو, سنت کے مطابق نکاح کرنے والو, سنت کے مطابق طلاق دینے والو, سنت کے مطابق زندگی کا ایک ایک عمل کرنے والو, یہ دیکھنے والو ہر عمل سے پہلے, یہ عمل کرنا بعد میں ہے, پہلے یہ تو دیکھ لوں کہ محمد کریم نے کیسے کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تم سچی محبت کرنے والے ہو, اور نبی نے فرمایا جو میری سنتوں سے محبت کرتا ہے وہ حقیقت میں مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ جنت میں میرا ساتھی بن جائے گا. من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی كان معي في الجنہ, اگر جنت میں نبی کا ساتھ چاہتے ہو, اگر جنت رب کی حاصل کرنا چاہتے ہو, ایک ہی طریقہ ہے, کائنات کے سارے لوگوں سے اتباع والا دامن توڑ کر محمد الرسول اللہ سے جوڑ لو. یہ جملے نہ کہا کرو, بات تو ٹھیک ہے حدیث میں تو آیا ہے, لیکن کیا کریں ہمارے مولوی صاحب یوں نہیں کہتے, ہمارے امام صاحب یوں نہیں کہتے, ہمارے شیخ صاحب یوں نہیں کہتے. میں آپ کو مثال دے کے بات آگے چلاتا ہوں. ایک بندہ دوستی کرنے لگے, وہ ایم پی اے سے دوستی کر لے, کوئی دوستی کرے اس نے اور اوپر چھلانگ ماری ایم این اے سے دوستی کر لی. ارے جس کی دوستی وزیر اعظم سے ہو جائے وہ ایم پی اے کو کچھ سمجھتا ہے؟ وہ ایم این اے کو کچھ جانتا ہے؟ وہ کہتا ہے میری ڈائریکٹ دوستی وزیر اعظم سے ہے. ایم پی اے صاحب کی وزیر اعظم کے مقابلے میں کیا حیثیت ہے؟ ہم سب کا احترام کرتے ہیں لیکن احترام محمد کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم. کسی نے کسی کو پکڑا, کسی نے کسی کو پکڑا, کوئی کسی مرشد پہ گرا, اور ہم نے اس کو اپنا مرشد بنایا, اس کو اپنا امام بنایا, زندگی میں ہر مسئلہ اس کی حدیث سے تلاش کیا جس کا نام نامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جس کی شان دائی حلیمہ بیان کرتی ہیں, طبرانی میں یہ روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی والدہ حلیمہ اپنے شوہر کے ساتھ مکے کی طرف چلتی ہیں. امام الانبیاء یتیم, عورتیں آتی ہیں, دودھ پلانے والیاں آتی ہیں, اور جب پتہ لگتا ہے کہ یہ یتیم بچہ ہے چھوڑ کے چلی جاتی ہیں. حلیمہ کہتی ہے ہم غربت کے مارے ہوئے, اونٹنی ہماری ایسی جس کے تھنوں میں قطرہ دودھ نہ, چلنے میں سب سے کمزور. ہم بھی مکے میں پہنچے, لیکن اس وقت میں پہنچے کہ سب عورتیں اپنے بچے لے کر جا چکی تھی. میں نے بھی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, لیکن جب پتہ لگا کہ یہ بچہ تو یتیم ہے, ہم اپنی خدمات کے بدلے میں بچے کے باپ سے کچھ امیدیں لگاتی تھی, لیکن جب کوئی بچہ نہ بچا, میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر چل پڑی, محمد بن عبداللہ کو لے کر چل پڑی. میرے شوہر نے کہا کہ خالی گود جانے سے